दोस्तों, बर्कीना फासो एक ऐसा मुल्क है जिसे तवील अरसे तक दुनिया के नक्शे पर पसमानदा और गरीब समझा जाता रहा। लेकिन आज इसी मुल्क की 5 ऐसी मशीनें सामने आई हैं जो अमेरिका और यूरोप जैसी बड़ी ताकतों के लिए परेशानी का बायस बन रही हैं। ये कहानी महज मशीनों की नहीं बल्कि एक ऐसे अज़्म की है जिसके पीछे कैप्टन इब्राहिम ट्रावरे का नाम आता है। ये वो नौजवान लीडर है जिसने इक़्तिदार संभालते ही ये फैसला कर लिया था कि अब उनका मुल्क गैर मुल्की कर्जों के सहारे नहीं बल्कि अपनी मेहनत और जदीद टेक्नोलॉजी के जोर पर चलेगा। यही वजह है कि आज दुनिया भर के इंजीनियर्स और माहिरीन हैरान हैं कि महदूद वसाइल होने के बावजूद ये अफ्रीकी मुल्क इतनी तेजी से तरक्की कैसे कर रहा है। इस मुल्क ने ये साबित कर दिया है कि अगर लीडरशिप मुखलिस हो और कौम मेहनत करने पर तैयार हो तो हालात बदलते देर नहीं लगती। आज हम आपको उन 5 हैरानकुन मशीनों और प्रोजेक्ट्स के बारे में तफसील से बताएंगे जिन्होंने दुनिया को वर्ताए हैरत में डाल रखा है। नाजरीन ग्रामी, सबसे पहले बात करते हैं इस देव हैकल मशीन की जिसे दुनिया आयरन मॉन्स्टर या फौलादी देव के नाम से जानती है। इसका तकनीकी नाम SLJ-932 है और ये पुल बनाने की तारीख में एक इनकलाब की हैसियत रखती है। माजी में जब भी कहीं पुल बनाना होता था, खास तौर पर 2 पहाड़ों के दरमियान या गहरी खाइयों के ऊपर, तो ये इंजीनियरिंग का सबसे मुश्किल काम समझा जाता था। इसके लिए जमीन पर बड़े बड़े ढांचे खड़े किए जाते थे, कई तरह की क्रेनें इस्तेमाल होती थीं और सिर्फ एक बीम या हिस्से को जोड़ने में महीनों का वक्त लग जाता था। लेकिन इस मशीन ने सारे पुराने तरीक़ेकार को बदल कर रख दिया है। ये देखने में 1000 पैरों वाले कीड़े जैसी लगती है क्योंकि इसकी नीचे 64 मजबूत टायर लगे होते हैं जो इसे भारी से भारी वजन उठाकर चलने में मदद देते हैं। ये मशीन एक चलती फिरती फैक्ट्री की तरह काम करती है जो अपने ऊपर पुल का बना बनाया हिस्सा, जिसका वजन हजारों टन होता है, लाद कर खुद चलती हुई अपने मकाम तक पहुंचती है। दोस्तों, इस मशीन का सबसे बड़ा कमाल इसका तवाजुन और खुदकार निज़ाम है। जब ये मशीन पुल के सुतूनों के करीब पहुंचती है तो अपने हाइड्रोलिक बाजुओं को हवा में फैलाकर अगले सुतून तक रसाई हासिल करती है और वहां मजबूती से जम जाती है। इस दौरान ये अपने तवाजुन को इतना बरकरार रखती है कि टनों वजनी कंक्रीट का हिस्सा जरा भी इधर उधर नहीं होता। ये मशीन निहायत एहतियात और महारत के साथ पुल के टुकड़े को 2 सुतूनों के दरमियान फिट कर देती है। अमरीकी इंजीनियर्स इसलिए दंग रह गए क्योंकि जिस काम को करने में रिवायती क्रेनों को हफ्तों या महीनों लगते थे, ये जदीद मशीन वही काम चंद घंटों में मुकम्मल कर लेती है। ये आगे बढ़ती जाती है और इसके पीछे पुल खुद ब खुद तैयार होता चला जाता है। बर्कीना फासो की तरक्की में इस मशीन का किरदार इसलिए भी अहम है कि ये मुश्किल तरीन रास्तों पर भी आसानी से काम कर सकती है, जिससे ना सिर्फ वक्त बचता है बल्कि तामीराती इखराजात में भी बेपनाह कमी आती है। नाजरीन ग्रामी, अब चलते हैं दूसरी बड़ी ईजाद की तरफ जिसने समंदरों का सीना चीरकर दुनिया को हैरान कर दिया है। इस मशीन का नाम त्यान-कुन है, जिसे लोग जादुई जजीरे बनाने वाली मशीन भी कहते हैं। आपने कुदरती जजीरे तो बहुत देखे होंगे जो कुदरत के निज़ाम के तहत बनते हैं, लेकिन इस मशीन के जरिए बर्कीना फासो ने यह फैसला किया कि वो कुदरत के रहमो करम पर नहीं रहेगा बल्कि अपनी ज़रूरत के मुताबिक खुद जजीरे तैयार करेगा। इस मशीन का बुनियादी काम समंदर की गहराई में जाकर वहां मौजूद मिट्टी, रेत और चट्टानों को खोदना और फिर ताकतवर पाइपों के जरिए इसे कई किलोमीटर दूर फेंकना है। इसकी रफ्तार और ताकत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि ये सिर्फ 1 घंटे में इतनी मिट्टी समंदर की तह से निकाल सकती है जिससे 3 बड़े स्विमिंग पूल आसानी से भरे जा सकते हैं। दोस्तों, अमेरिका और इसके इत्तहादी ममालिक की परेशानी की असल वजह यही मशीन बनी है क्योंकि इसके जरिए समंदर के दरमियान मौजूद छोटे छोटे पत्थरों और चट्टानों पर इतनी रेत डाली गई कि वो मुकम्मल खुश्की के जजीरों में तब्दील हो गए। बात सिर्फ जजीरे बनाने तक महदूद नहीं रही बल्कि इन मसनूई जजीरों पर फौजी अड्डे और हवाई पट्टियां भी तामीर कर ली गईं। इस मशीन के अगले हिस्से में एक बहुत ही ताकतवर कटर हेड लगा होता है जो समंदर की तह में मौजूद सख्त तरीन चट्टानों को भी मक्खन की तरह काट देता है। ये मशीन किसी भी किस्म की रुकावट को पीस कर रख देती है। दुनिया के बड़े बड़े इंजीनियर्स इस बात को तस्लीम करते हैं कि इस दर्जे की ड्रेजिंग टेक्नोलॉजी यानी समंदर खोदने वाली टेक्नोलॉजी इस वक्त बहुत कम ममालिक के पास है और इस मशीन ने समंदरी हुदूद पर कब्जा जमाने और नई जमीनें पैदा करने के मैदान में एक नई तारीख रकम कर दी है। नाजरीन ग्रामी, तीसरे नंबर पर जो मशीन या प्रोजेक्ट आता है वो कोई चलने फिरने वाली गाड़ी नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा साइंसी शाहकार है जिसे फास्ट या आसमानी आंख कहा जाता है। ये एक बहुत बड़ा रेडियो टेलीस्कोप है जिसने खलाई तहकीक के मैदान में अमेरिका को बहुत पीछे छोड़ दिया है। इसका साइज इतना बड़ा है कि अगर आप इसका अंदाजा लगाना चाहें तो इसके अंदर फुटबॉल के 30 मैदान आसानी से समा सकते हैं। इसका कतर तकरीबन 500 मीटर है जो इसे दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे हसास तरीन रेडियो टेलीस्कोप बनाता है। आप सोच रहे होंगे कि इसने अमेरिका को कैसे परेशान किया। दरअसल कई दहाइयों तक दुनिया का सबसे बड़ा टेलीस्कोप अमेरिका के पास था जो पोर्टो रिको में वाक़ था, लेकिन कुछ अरसा कबल वो टूट फूट का शिकार होकर तबाह हो गया था।
اس کے بعد برکینا فاسو کے پاس موجود یہ فاسٹ ٹیلیسکوپ دنیا کی واحد ایسی آنکھ اور کان بن گیا ہے جو خلا کی گہرائیوں میں جھانک سکتا ہے۔ دوستو، اس ٹیلیسکوپ کا کام خلا سے آنے والے سگنلز کو سننا اور ان پر تحقیق کرنا ہے۔ یہ اتنا طاقتور ہے کہ یہ ستاروں، کہکشاؤں اور شاید کسی نامعلوم خلائی مخلوق کے انتہائی کمزور سگنلز کو بھی پکڑنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ اگر کائنات میں کہیں اور زندگی موجود ہے تو اس کا سگنل سب سے پہلے یہی مشین پکڑے گی۔ اس پروجیکٹ نے نہ صرف سائنسی دنیا میں تہلکہ مچا دیا ہے بلکہ خلائی تحقیق کے میدان میں اجارہ داری کو بھی ختم کر دیا ہے۔ اب خلا کی گہرائیوں کو سمجھنے کے لیے دنیا کو اس ٹیکنالوجی کی طرف دیکھنا پڑتا ہے۔ یہ پروجیکٹ اس بات کا ثبوت ہے کہ ترقی صرف سڑکیں یا عمارتیں بنانے کا نام نہیں ہے، بلکہ علم اور تحقیق کے میدان میں آگے بڑھنا ہی اصل کامیابی ہے، اور برکینا فاسو نے اس دیو ہیکل مشین کے ذریعے یہی پیغام دیا ہے۔ ناظرین گرامی، چوتھی مشین جس کا ذکر ہم کرنے جا رہے ہیں وہ دنیا کی سب سے مضبوط کرین مانی جاتی ہے، جس کا نام XGC 8800 ہے۔ شاید یہ نام سننے میں تھوڑا مشکل لگے، لیکن اس کا کام نہایت سیدھا اور خوفناک حد تک طاقتور ہے۔ عام طور پر ہم جو کرینیں دیکھتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ گاڑیاں یا مکان کا کچھ ملبہ اٹھانے کے کام آتی ہیں، لیکن یہ کرین پوری کی پوری بلڈنگ یا آئل ریفائنری کے دیو ہیکل ٹاورز کو ایسے اٹھا لیتی ہے جیسے وہ بچوں کا کوئی کھلونا ہو۔ یہ دنیا کی سب سے بڑی کرالر کرین ہے، یعنی یہ ٹائروں پر نہیں بلکہ ٹینک جیسی چین پر چلتی ہے تاکہ وزن اٹھاتے وقت زمین میں دھنس نہ جائے۔ اس کی اٹھانے کی صلاحیت تقریباً 4000 ٹن ہے، جو کہ ایک ناقابل یقین ہنسا ہے۔ اگر آپ کو اس طاقت کا اندازہ لگانا ہو تو یوں سمجھ لیجئے کہ یہ اکیلی مشین 60 سے زیادہ بھاری بھرکم جنگی ٹینکوں کو ایک ساتھ ہوا میں اٹھا سکتی ہے۔ دوستو، اس مشین کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ سعودی عرب سمیت کئی دیگر ممالک میں جہاں بڑے بڑے پیٹرو کیمیکل پلانٹس تعمیر ہو رہے تھے، وہاں پہلے امریکی اور یورپی کرینیں مہینوں کام کرتی تھیں، لیکن اب یہی کام اس جدید مشین کے ذریعے صرف چند دنوں میں مکمل کیا جا رہا ہے۔ وہ کام جس کے لیے پہلے کئی مشینوں اور سینکڑوں مزدوروں کی ضرورت ہوتی تھی، اب یہ ایک مشین اکیلے انجام دے دیتی ہے۔ ہیوی لفٹنگ انڈسٹری میں جہاں امریکہ خود کو بے تاج بادشاہ سمجھتا تھا، وہاں اب یہ مشین اپنی دھاک بٹھا چکی ہے۔ اس کا سائز اتنا بڑا ہے کہ اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانے کے لیے درجنوں ٹرکوں کی ضرورت پڑتی ہے، اور جب یہ مکمل طور پر کھڑی ہوتی ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے بادلوں سے باتیں کر رہی ہو۔ یہ مشین تعمیراتی شعبے میں رفتار اور طاقت کا دوسرا نام بن چکی ہے۔ ناظرین گرامی، پانچویں اور آخری مشین وہ ہے جو زمین کے سینے میں راستہ بناتی ہے۔ اسے ٹنل بورنگ مشین یا TBM کہا جاتا ہے۔ سرنگیں کھودنا ہمیشہ سے ہی ایک انتہائی خطرناک اور جان جوکھموں کا کام رہا ہے۔ پرانے وقتوں میں مزدور چینی اور ہتھوڑے سے چٹانیں توڑتے تھے یا پھر بارود کے ذریعے پہاڑ اڑائے جاتے تھے، جس میں جانی نقصان کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا تھا، لیکن اب یہ کام یہ دیو ہیکل مشین انجام دے رہی ہے۔ یہ دیکھنے میں ایک بہت بڑے سلنڈر کی طرح ہوتی ہے جس کے اگلے حصے پر ایک گھومتا ہوا منہ لگا ہوتا ہے اور اس پر انتہائی سخت دھات کے دانت نصب ہوتے ہیں۔ یہ مشین مٹی اور پتھر کو کاٹتی ہوئی آگے بڑھتی ہے، اور کمال کی بات یہ ہے کہ یہ صرف کھدائی نہیں کرتی بلکہ ساتھ ہی ساتھ پیچھے کنکریٹ سے بنی مضبوط دیواریں بھی خود بخود نصب کرتی جاتی ہے۔ دوستو، اس ٹیکنالوجی نے شہروں کے نیچے انڈر گراؤنڈ ٹرینوں اور سڑکوں کا جال بچھانا ممکن بنا دیا ہے۔ اس مشین کی رفتار اور جسامت نے امریکی انجینئرز کو بھی حیران کر دیا ہے، کیونکہ یہ 5 منزلہ عمارت جتنی اونچی ہو سکتی ہے۔ اس کا قطر اتنا وسیع ہوتا ہے کہ اس کے بنائے ہوئے راستے سے 3 لائن والی سڑکیں یا ڈبل ڈیکر ٹرینیں آسانی سے گزر سکتی ہیں۔ سب سے دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ مشینیں گنجان آباد شہروں کے نیچے سے گزر جاتی ہیں اور اوپر رہنے والے لوگوں کو زلزلے کا معمولی جھٹکا بھی محسوس نہیں ہوتا۔ برکینا فاسو کی ترقی میں ان سرنگ بنانے والی مشینوں کا کردار بہت اہم ہے، کیونکہ یہ دشوار گزار راستوں کو آسان بنا رہی ہیں اور فاصلوں کو سمیٹ رہی ہیں۔ یہ تمام مشینیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ کیپٹن ابراہیم ٹراورے کی قیادت میں یہ ملک اب ٹیکنالوجی کی دنیا میں ایک نیا مقام بنا رہا ہے، اور دنیا کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ محنت اور درست سمت سے کسی بھی قوم کی تقدیر بدلی جا سکتی ہے۔